इसमें कोई शक नहीं कि ज़िना एक कबीरा गुनाह और बहुत ही बड़ी फहाशी है। अल्लाह ताला का कुरान पाक में इरशाद है, और तुम ज़िना के करीब भी न भटको, बिलाशुबा ये एक फहाशी और बहुत ही बुरा रास्ता है। इसी तरह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िना के बारे में फरमाया, कोई मोमिन तो ज़िना के करीब जा ही नहीं सकता। एक खातून ने सवाल किया है कि मैं ज़िना करती हूँ, इससे छुटकारा हासिल करना मुमकिन नज़र नहीं आता, क्या जो मैं नमाज पढ़ती हूँ वो कबूल होती है या नहीं? इसका जवाब जानने के लिए आपसे गुजारिश है कि ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें। नाज़रीन, डीप टॉक उर्दू एक इस्लामिक चैनल है, इसको सपोर्ट करके आइए इस कार्य खैर में हमारा साथ दीजिए। अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन दबाइए ताकि आने वाली तमाम वीडियोस आप सबसे पहले हासिल कर सकें। अल्लाह ताला कुरान पाक की सूरह फुरकान में इरशाद फरमाते हैं, और वो लोग जो अल्लाह ताला के साथ किसी दूसरे माबूद को नहीं पुकारते और किसी ऐसे शख्स को जिसे अल्लाह ताला ने कत्ल करना हराम करार दिया, इसे वो हक के सिवा कत्ल नहीं करते और ना ही वो ज़िना का इर्तिकाब करते हैं, और जो कोई ये काम करे वो अपने ऊपर सख्त वबाल लाएगा। इसे क़यामत के दिन दोहरा अजाब दिया जाएगा और वो ज़िल्लत व ख़वारी के साथ हमेशा इसी अजाब में रहेगा। इसलिए अल्लाह ताला ने ज़ानी को दुनिया और आखिरत में शदीद किस्म की सज़ा दी है और इसका इर्तिकाब करने वाले पर हद वाजिब की। लिहाजा कंवारे ज़ानी की सज़ा 100 कोड़े और शादीशुदा ज़ानी की सज़ा 100 कोड़े और संसार करना मुकर्रर की गई। तो फिर एक मुसलमान जो कि मुकल्लिफ भी है और इसका हिसाब किताब और इससे पूछ कुछ भी होगी, किस तरह राज़ी हो जाता है कि अल्लाह ताला ने इसे इस्लाम की शर्त से नवाजा और इसके बावजूद जानवरों और चौपायों की सतह पर पहुंच जाता है। जानवरों में जब भी शहवत पैदा होती और हैजान पकड़ती है तो वो जिस तरह भी चाहे इसे पूरा करते हैं। तो क्या इंसान भी इन्हीं की तरह जिस तरह चाहे शहवत पूरी करता फिरे? ये ऐसा जुर्म है जिसकी सज़ा सिर्फ दुनिया में ही नहीं बल्कि आखिरत में भी बहुत सख्त और दुनिया से भी ज़्यादा सज़ा होगी, जिसका जिक्र अहादीस में भी मिलता है। समरा बिन जंदब रज़ी अल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रात मेरे पास 2 आने वाले आए और मुझे उठाकर अपने साथ ले गए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हम इससे आगे चले तो तनूर जैसी चीज़ के पास आए तो इसमें शोर होगा और आवाज़ें सी पैदा हो रही थी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान करते हैं कि हमने इसमें झांका तो इसमें मर्द और औरत बिल्कुल नंगे थे और इनके नीचे से आग के शोले आते और इन शोलों के आने से वो शोर गूगा करते। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मजीद फरमाया, मैंने इन दोनों से पूछा, ये लोग कौन हैं? वो कहने लगे, वो जो तनूर जैसी चीज़ में लोग थे वो सब जिना करने वाले मर्दों औरतें थीं। अगर इंसान को इस जुर्म की हालत में मौत आ जाए तो इसकी हालत क्या होगी, और जब मैदान महशर में पेशी होगी तो क्या जवाब देगा? बल्कि जब वो अल्लाह ताला के सामने पेश होगा तो क्या जवाब देगा? क्या अल्लाह ताला की मुसलसल और बेशुमार नेमतों का शुक्र इसी तरह अदा किया जाता है? क्या सेहत व आफियत जैसी नेमत का शुक्र इसी तरह अदा किया जाता है? क्या आपके जहन से ये चीज़ गायब है कि आप इस गुनाह में डूबी हुई है और अल्लाह ताला आपको देख रहा है? अल्लाह ताला का कुरान पाक में इरशाद है कि यकीनन ज़मीन व आसमान में कोई भी चीज़ अल्लाह ताला से छुपी हुई नहीं। क्या आप ये नहीं जानती कि जिस उज़्व के साथ आपने अपने खालिक की नाफरमानी की है वो रोज़े क़यामत आपके खिलाफ गवाही देगा? क्या आपने अल्लाह ताला का ये फरमान नहीं सुना, यहाँ तक कि जब वो रोज़े क़यामत आएंगे तो इनके कान और इनकी आंखें और इनकी जिल्दें जो कुछ वो अमल करते रहे हैं इनके खिलाफ गवाही देंगी, और वो अपने चमड़े को कहेंगे कि तुम हमारे खिलाफ गवाही क्यों दे रहे हो? वो जवाब में कहेंगे, हमें इस अल्लाह ने कुव्वते गोयाई बख्शी है जिसने एक चीज़ को बोलने की ताकत दी है, और वो अल्लाह ही है जिसने तुम्हें पहली बार पैदा फरमाया और तुम सब इसी की तरफ लौटाए जाओगे। लिहाजा आप पर ज़रूरी है कि आप जितनी जल्दी हो इस फहश काम और अजीम गुनाह से तौबा कर लें और अपने किए पर सख्त किस्म की नदामत का इजहार करते हुए इस गुनाह से फौरी तौर पर रुक जाएं और इसी तरह हर इस चीज़ से भी रुकें जो इसका सबब बन सकता हो। इनमें से चंद असबाब ये हैं: बाल और चेहरा या फिर जिस्म का कोई हिस्सा नंगा रखकर बेपर्दगी करना। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों की 2 किस्में जहन्नुमी हैं जिन्हें मैंने अभी तक नहीं देखा। फरमाया,
اور وہ عورتیں جو لباس پہننے کے باوجود ننگی ہوں گی، دوسروں کی طرف مائل ہونے والی اور اپنی طرف مائل کرنے والی، ان کے سر بختی اونٹوں کی کوہانوں کی طرح ہوں گے۔ یہ نہ تو جنت میں داخل ہوں گی اور نہ ہی اس کی خوشبو پا سکیں گی، حالانکہ اس کی خوشبو بہت دور سے محسوس کی جا سکتی ہے۔ آپ کسی بھی اجنبی کے ساتھ خلوت اختیار نہ کریں، اس لیے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، کوئی بھی عورت اپنے محرم کے علاوہ کسی اور کے ساتھ خلوت نہ کرے۔ آپ کسی ایسے شخص کے ساتھ خلوت نہ کریں جو آپ کے لیے حلال نہیں، اس لیے کہ خلوت کا نتیجہ ہی زنا کی شکل میں نکلتا ہے۔ آپ اپنی خواہشات کے پیچھے چلتے ہوئے شیطانی وسوسوں اور اس جرم کے سبز باغ اور آسانی کی طرف متوجہ نہ ہوں، اس لیے کہ شیطان نے تو اللہ تعالیٰ کی عزت کی قسم کھا رکھی ہے کہ وہ بنی آدم کو گمراہ کرتا رہے گا۔ بلا شبہ نماز ترک کرنا کفر ہے۔ حدیث میں بھی اس کا ذکر ملتا ہے۔ جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، بندے اور کفر و شرک کے درمیان حد فاصل نماز کا ترک کرنا ہے۔ اور ایک دوسری حدیث میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کچھ اس طرح سے ہے، ہمارے اور ان کفار کے درمیان نماز کا معاہدہ ہے، جو بھی نماز ترک کرتا ہے اس نے کفر کا ارتکاب کیا، لہٰذا آپ کثرت سے استغفار اور اپنے رب کے سامنے توبہ کریں اور ہر وقت دعا کرتی رہا کریں کہ آپ کو اس سے بچنے کی توفیق دے، اور اس کے ساتھ ساتھ فرضی نماز کی پابندی اور نوافل کثرت سے پڑھا کریں اور اس میں خشوع خضوع کی کوشش کرے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اور نماز کی پابندی کیا کرے کیونکہ نماز فحاشی اور برائی کے کاموں سے منع کرتی ہے۔ اور ایک دوسرے مقام پر کچھ اس طرح سے فرمایا، اور آپ دن کے دونوں کناروں اور رات کے حصہ میں نماز قائم کریں، یقیناً نیکیاں برائیوں کو ختم کر ڈالتی ہیں۔ اسی لیے ہم آپ سے کہیں گے کہ آپ توبہ کرنے سے بوجھ محسوس نہ کریں اور نہ ہی یہ محسوس کریں اور سوچیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی توبہ قبول نہیں فرمائے گا، کیونکہ شیطان تو اس بات کی حرص رکھتا اور کوشش کرتا ہے کہ وہ آپ کے دل میں نا امیدی اور اللہ تعالیٰ کی رحمت سے نا امیدی کا بیج بوئے۔ اور آپ کے علم میں یہ بات بھی ہونی چاہیے کہ جو بھی اللہ تعالیٰ کے سامنے توبہ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی توبہ قبول کر کے اس کے گناہوں کو نیکیوں میں بدل ڈالتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا اس بارے میں ارشاد ہے، مگر وہ جو توبہ کرے اور ایمان لائے اور اعمال صالحہ کرے تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کے گناہوں کو نیکیوں میں بدل ڈالتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ اور جو توبہ کرے اور اعمال صالحہ بھی کرے تو بلا شبہ وہ اللہ کی طرف حقیقتاً اور سچا رجوع کرتا ہے۔ یقیناً توبہ کا دروازہ کھلا ہے اور آپ کے اور توبہ کے درمیان کوئی بھی حائل نہیں ہو سکتا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، بلا شبہ اللہ تعالیٰ اس وقت تک توبہ قبول کرتا ہے جب تک گرگرا یعنی موت نہ شروع ہو جائے، اور پھر اللہ تعالیٰ اس توبہ سے خوش ہوتا ہے جس کا ذکر احادیث میں بھی ملتا ہے۔ آخر میں ہم یہ کہیں گے، آپ توبہ کرنے کے بعد فحاشی کے سب راستے بند کر دیں اور ان سے قطع تعلقی کر لیں، اور شریعت پر عمل کرتے ہوئے فحاشی کے راستے کو بند کرنے کے لیے شادی رچا لیں۔ اور آپ کے علم میں یہ بھی ہونا چاہیے کہ مسلمان زانی مرد عورت کے لیے اس وقت شادی کرنی جائز نہیں جب تک کہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتے ہوئے توبہ نہ کرے، اور اگر وہ توبہ کر لے اور اس فحش کام کو ترک کر دے تو آپ کے لیے جائز ہے کہ توبہ کرنے کے بعد اس سے شادی کر لیں۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ہماری ایک دوسری ویڈیو میں جانیے کہ کیا اسلام میں حلالہ جائز ہے یا نہیں۔ کیا اسلام ایسے نکاح کی اجازت دیتا ہے کہ جس کی بنیاد ہی طلاق پر رکھی جا رہی ہو؟ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ نگہبان۔